Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Dr. Rehan Munawwar, AP Institute of Communication and Counseling, Houston ऑफिस से एक बार फिर हाजिर है। आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर अपनी गुफ्तगू करूंगा वो टॉपिक है सुसाइड, यानी कि हमारे माशरे के अंदर, हमारे पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से सुसाइडल थॉट्स, सुसाइड जिस तरह से रेट बढ़ रहा है, उसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा संजीदगी से इसको सोचना पड़ेगा। अब हम आते हैं कि सुसाइड जो होता है वो क्यों होता है और उसकी क्या वजूहत होती है। माशरे के अंदर जो वजूहत नज़र आ रही है उसके अंदर जो वजूहत सबसे बड़ी है, उसके अंदर माली परेशानी, आप किसी के से कर्ज ले लिया है आपने, वो कर्ज का तकाजा कर रहा है, आपकी जो है जॉब चली गई है, अगर स्टूडेंट है तो वो जो है उसको फेल होने का डर है, या कोई आपको जो है इज्जत का, आपको कोई इस तरह की कोई चीज़ हो गई है जिससे आपको लगता है कि आपकी इज्जत जो है चली गई है। तो या फिर जो है आपके अंदर किसी आप जो है मोहब्बत के अंदर नाकाम हो गए। तो ये तमाम चीज़ें जो होती हैं उसके अंदर आदमी जो है सुसाइड के अंदर जाता है, और सुसाइड जो है सबसे पहले इंसान जो है एंजाइटी डिप्रेशन के अंदर जाता है, और वो सीवियर केस के अंदर फिर वो सुसाइड की तरफ चला जाता है। सोसाइटी के अंदर माली परेशानी, कर्ज के अलावा जो सबसे बड़ा जो मसला है वो हमारे माशरे के अंदर ये है कि दुनिया वाले क्या कहेंगे, दुनिया वाले क्या कहेंगे। और इस चक्कर में, इस सोच में लोग अपनी जिंदगी का खात्मा कर देते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि खुदकुशी के अंदर एक लम्हा होता है, एक लम्हा होता है, और उस लम्हे के अंदर जो है इंसान अपनी जिंदगी का जो है वो खात्मा कर लेता है। अगर वो उस लम्हे से, उस मोमेंट से, उस पल से निकल जाए, अपनी हिम्मत से, अपनी सेल्फ जो कॉन्फिडेंस होता है, और अपनी जो आपकी एक सेल्फ जो आपके अंदर एक कुव्वत इरादी होती है, उससे अगर वो जो है उसके ऊपर काबू कर ले उस लम्हे को। और अगर जो लोग खुदकुशी करते हैं उनको अगर दोबारा मौका मिले जिंदगी में आने का, तो वो भूलेंगे कि यार मैंने किस तरह से छोटी सी बात पे अपनी जान का जो है खात्मा कर लिया। तो यहाँ पर मैं एक आपको किस्सा शेयर करना चाहूंगा खुदकुशी से वाले से। आज से कुछ बहुत पहले अरसे की बात है, तकरीबन 20 साल पहले की बात है। कराची की एक एनजीओ के अंदर मैं जॉब करता था। वहाँ हमारी एक लड़की, बहुत ही हसास लड़की थी, और वो जो है हमारे आउटरीच वर्कर के तौर पे जॉब करती थी। इंतहाई लाइक लो लो इनकम फैमिली से उसका ताल्लुक था, और उसकी एक बहन थी जो कि छोटी बहन थी जो कि जॉब करती थी, और वो पूरा घर जो था वो लड़की जो है उसको जो है वो चलाती थी। तो यहाँ पर जो है मुख्तसर ये कि वो कॉलेज में जिस वैन से आती जाती थी, जिस वैन से आती जाती थी उसका जो ड्राइवर था, वो एक दिन जो है उसको ले करके कहीं चला गया। अब ले करके कहीं चला गया, घर वाले भी परेशान, सब परेशान, और उसको समझ में नहीं आया। अब वो रात हो गई थी, अब उसको घर छोड़ नहीं सकता था, तो वो ले करके जो है अपने चचा के पास गया। वो ताल्लुक़ रखता था एक पहाड़ी इलाके से। तो अपने चचा के पास गया और बोला ये मसला है। उसके चचा भी घबरा गए, कह रहे कि भाई पुलिस के अंदर जो है इत्तला हो गई होगी, और जो है तुम इस लड़की को लेकर के जा रहे हो, तुम्हारे खिलाफ मसला हो जाएगा। चलो थाने चलो, थाने चल करके जो है जो भी मसला है वहाँ जा करके बात करते हैं, और फिर जो भी होगा देखा जाएगा। खैर वो लोग थाने चले गए। थाने में पुलिस ने अपने रवायती तरीके से जो है वहाँ उनको बैठाया, लड़के वालों से पैसे मांगे, उसकी जो बेवा माँ थी उसको बुलाया और उससे कहा कि अगर तुम अभी इसी वक्त इतने पैसों का इंतजाम कर लोगी तो तुम्हारी जो बेटी है उसको हम जाने देंगे, वरना दोनों के खिलाफ एफआईआर कटेगी और दोनों जो है जेल के अंदर जाएंगे। वो औरत बेचारी गरीब थी,
لگا کہ میں تو پیسے کا انتظام نہیں کر سکتی، تو خدا کے واسطے آپ جو ہے، میں بیوہ ہوں، اس کو چھوڑ دیں۔ مگر انہوں نے اس کو نہیں چھوڑا، اس کو نہیں چھوڑا، اور اس کے بعد جو ہے وہ تھانے سے جو ہے اس کو عدالت منتقل کیا گیا، اور اس کے بعد جیل کے اندر ایک آرڈیننس لگا کر کے ان کو بند کر دیا گیا۔ اس کے بعد جب اس کی جو بہن تھی، اس کو جب اس بات کا پتہ چلا، تو وہ بہت زیادہ جو ہے پریشان ہوئی، اور اس کو لگا کہ بھئی اب میری عزت کیا رہ جائے گی معاشرے کے اندر، اور یہ مسئلہ ہو گیا، وہ مسئلہ ہو گیا۔ وہ ایک لمحہ تھا جس میں اس لڑکی نے جو ہے سوسائڈ کر لیا اور اپنی زندگی کو ختم کر دیا، اور اس نے ایک خط لکھا جس کے اندر اس نے اس بات کو لکھا کہ میں جو ہوں اپنی جان اس لیے دے رہی ہوں کہ دنیا والوں کا میں فیس نہیں کر سکوں گی، جبکہ اس کا ڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں تھا، مگر کیونکہ اس کی بہن کے ساتھ یہ ہوا تھا کہ وہ جو ہے جیل چلی گئی تھی، اور اس کے اوپر جو ہے گھر سے بھاگنے کا ایک الزام لگ گیا تھا، تو وہ اس کو جو ہے فیس نہیں کر سکیا، اور اس نے اپنی جان کا خاتمہ دے دیا بیچاری، وہ جان سے چلی گئی۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ لوگ جو تھے اچھے جو ہے شریف لوگ تھے، انہوں نے بیچ میں جرگہ ڈال کر کے انہوں نے فیصلہ کیا کہ بھائی یہ ہو گیا، ہمارے لڑکے نے یہ مسئلہ کر دیا ہے، تو اس کا ہم نکاح کریں گے، اور اس کو ہم عزت کے ساتھ اپنی بہو بنائیں گے۔ وہ جو لڑکی جو جیل گئی تھی، وہ جو ہے اس کی شادی ہو گئی، اور وہ ایک خوشحال زندگی گزار رہی ہے، مگر دنیا کے خوف سے، دنیا کے ڈر سے، اس لڑکی نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیا، اور خاتمہ کرنے کے بعد جو ہے وہ جو ہے زندگی کی بازی ہار گئی۔ تو یہاں پر میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو جب بھی کوئی سوسائڈل جو ہے خیالات آئے، تو اس کو آپ جھٹکیے۔ دنیا میں بہت سارے مسئلوں کا حل موجود ہے، اسی طرح اس مسئلے کا بھی کوئی نہ کوئی جو آپ سوسائڈ کر رہے ہیں مسئلہ موجود ہوگا۔ کبھی بھی اس وجہ سے آپ سوسائڈ نہ کریں کہ دنیا والے کیا کہیں گے، دنیا والے یہ بولیں گے۔ دنیا والوں کا کام بولنا ہی ہے، وہ آپ اچھا کریں یا برا کریں، وہ آپ کے خلاف ہی رہیں گے۔ تو یہاں پر جو ہے گھر والوں کا، دوستوں کا، استادوں کا، سب کا یہ کام ہے کہ وہ دیکھیں کہ ان کے اسٹوڈنٹ، ان کی اولاد، ان کے دوست کے اندر اگر اس طرح کے کوئی مسئلے چل رہے ہیں، تو اس کو مشورہ دیں، اس کے مسئلوں کو حل کریں، اور پھر جو ہے اس کو جو ہے ان جو خیالات ہیں ان سے نکلنے سے جو ہے کونسلنگ کے ذریعے، جہاں پہ دوا کی ضرورت ہو وہاں دوا کو استعمال کریں، تاکہ ان مسئلے سے حل ہو سکے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر ریحان منور کو اے پی انسٹیٹیوٹ آف کمیونیکیشن اینڈ کاؤنسلنگ ہیوسٹن آفس سے اجازت دیے۔ اپنا، اپنے گھر والوں کا اور گرد نواح کے لوگوں کا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔